बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। एक अफसोसनाक ख़बर यह है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब, इनकी वालदा शमीम अख्तर साहिबा अल्लाह ताला की रज़ा से इंतकाल फरमा गई हैं। इनका इंतकाल लंदन में हुआ है। ये अब से कुछ अर्सा पहले लंदन गई थी अपने बेटे का पता करने के लिए, और उसके बाद वहीं पे ये मौजूद थी, और इनकी तबीयत भी ख़राब थी। एक महीना भर से बताया जा रहा था कि ये बीमार हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद बीमार थे, उनका पता करने ये गई थी, और फिर ये लंदन में ही मौजूद थी। वहाँ इनका इंतकाल हो गया। लंदन में इनके पास से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मौजूद हैं, जो इनके बड़े बेटे हैं। उनके अलावा उनके दोनों बेटे हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब के बेटे जो इनके पोते हैं सलमान शहबाज, वो वहाँ पे मौजूद हैं। इसहाक डार साहब जो इनके बेटे के समधी हैं, वो वहाँ पे मौजूद हैं, और दीगर ख़ानदान के बहुत सारे लोग वहाँ पे हैं। अली इमरान शहबाज शरीफ साहब के दामाद और दीगर लोग वहाँ पे ख़ानदान के बरतानिया में मौजूद थे। वहाँ इनका इंतकाल हुआ। मरीम नवाज़ साहिबा पाकिस्तान में हैं। शहबाज शरीफ साहब को और हमज़ा शहबाज साहब को पैरोल पे रहा किया गया है, ताकि वो अपनी वालदा की जो आखिरी रसूमात हैं उस हवाले से शिरकत कर सकें। अब उन रसूमात के हवाले से बड़े बड़े सवालात खड़े हो गए हैं। उनके ऊपर भी कुछ जवाब चाहिए। कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं, कुछ ऐसी स्पेकुलेशंस हैं, कुछ ऐसे सिनेरियोज़ हैं जो बनने जा रहे हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। 90 साल की उम्र में लगभग इनका इंतकाल हुआ है। 90 साल से ज़्यादा इनकी उम्र थी। 1927 में इनकी तारीख़ पैदाइश है, तो 93 साल के करीब इनकी उम्र बनती है। 93 साल से ज़ायद शमीम अख्तर साहिबा की। और इनके हस्बैंड जो हैं मियाँ मोहम्मद शरीफ, उनका इंतकाल हो गया था 2004 में। 19 अक्टूबर 2004 को उनका इंतकाल हुआ था, और उनकी उम्र भी उस वक्त 84 ईयर्स 84 साल थी, और उनका जद्दा में इंतकाल हुआ था। वहीं पे उनकी नमाज जनाजा अदा की गई थी, और उनकी तदफीन पाकिस्तान में हुई थी। इनके ख़ानदान के जो अहम तरीन लोग जिनका इंतकाल हुआ है, जिनमें ख़ास तौर पे मियाँ मोहम्मद शरीफ साहब, और उनके अलावा इनके एक साहबजादे जो शमीम अख्तर साहिबा के एक और साहबजादे नवाज शरीफ साहब के एक भाई थे अब्बास शरीफ, उनका इंतकाल हुआ। तो उनका भी जाती उमरा का जो कब्रिस्तान है मियाँ साहब के घर के बाहर वाली साइड पे बना हुआ है। मैं खुद वहाँ पे गया हूँ, मैंने देखा है वहाँ पे। तो वहाँ कब्रें मौजूद हैं ख़ानदान के अहम लोगों की, और उनमें ये 2 कब्रें भी हैं, एक बेटे की भी और बाप की भी। तो ये तदफीन के लिए वो जगह मुख्तस की गई है कि शरीफ ख़ानदान के जो लोग हैं उनका इंतकाल होगा, खुदा न खास्ता किसी का, तो वहाँ पर उनकी तदफीन की जाएगी। अब ये सवालात पैदा हो रहे हैं कि क्या शमीम अख्तर साहिबा की जो मरहुमा की आखिरी रसूमात हैं और उनकी तदफीन जो है वो पाकिस्तान में होगी, या उनकी तदफीन लंदन में की जाएगी। ये अब तक का एक बड़ा सवाल है। आप जब ये वीडियो देख रहे हो शायद तब तक इसका जवाब आ जाए, क्योंकि ये फ़ैसला जल्दी करना होता है लवाइकीन को। हुकूमत पाकिस्तान ने भी एक हिकमत अमली बनाई है, वो भी मैं आपके सामने रख दूँगा। लेकिन ज़रा थोड़ा सा माजी में देख लेते हैं कि जब मियाँ शरीफ साहब का इंतकाल हुआ था तो शरीफ ख़ानदान पाकिस्तान से बाहर था। उनके मुखालिफिन कहते हैं वो खुद साख्ता जिला वतनी थी, वो ख़ुद पाकिस्तान से बाहर डील करके गए थे। और जो उनके ख़ानदान के लोग हैं वो ये कहते हैं कि उनको ज़बरदस्ती जिला वतन किया गया था। तो शरीफ फैमिली के लोग जो हैं वो पाकिस्तान आए नहीं थे इस तदफीन के लिए। उसमें मियाँ नवाज शरीफ साहब हमेशा ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि मुझे मेरे वालिद की लाश को कंधा नहीं देने दिया गया और हमें पाकिस्तान नहीं आने दिया गया। जबकि दूसरी जानिब मुशर्रफ साहब और उनके जो हवारी थे वो ये कहते थे कि हमने तो इनको कहा था कि आप आना चाहें तो आ जाएं, लेकिन ये खुद नहीं आए थे। तो ये दोनों तरफ की बात है, मैंने आपके सामने रख दी। लेकिन इसको पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। नून लीग की जानिब से, मियाँ साहब की जानिब से बार बार ये कहा गया कि मुझे मेरे वालिद की लाश को कंधा नहीं देने दिया गया, मुशर्रफ ने इतना जुल्म किया मेरे ऊपर। और बड़ा टफ़ टाइम था PMLN के ऊपर। उनकी क़यादत यहाँ पे मौजूद थी, हमज़ा शहबाज यहाँ पे थे, और उन्होंने ये तदफीन की सारी ज़िम्मेदारी उठाई थी। और कुछ इनके रिश्तेदार थे जो ये सारे मामला देख रहे थे मियाँ शरीफ साहब के, लेकिन उनके दोनों बेटे और ख़ानदान के दीगर अहम लोग जो हैं वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे। अब उनकी वालदा का इंतकाल हुआ, इसी तरह के सवालात दोबारा जन्म ले रहे हैं, और इन सवालात के जो जवाब हैं उनके साथ पाकिस्तान की आने वाली पॉलिटिक्स जुड़ी हुई है। बहुत बड़े बड़े सवालात पैदा हो रहे हैं। क्या सिनेरियोस हो सकते हैं वो आपके सामने रखता हूँ, लेकिन ज़रा थोड़ा सा आप नवाज शरीफ साहब की वालदा के बारे में कुछ ऐसे हक़ाइक़ जो आप लोग नहीं जानते वो मैं आपको बता देता हूँ।
नवाज शरीफ साहब की वालदा एक बड़ी ख़ास खातून थी, ये कोई ऐसे आम खातून नहीं थी। इनके ऊपर अभी जो है वो आर्मी चीफ ने भी इजहार अफसोस किया है। उन्होंने कहा कि, और इसके अलावा इमरान खान साहब वज़ीर आज़म ने भी किया, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इजहार अफसोस किया जो मरहुमा का ख़ानदान है उनके साथ, और दुआ की कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे। और ये लॉस है, बड़ा लॉस है। माँ जो है वो चाहे किसी नौजवान की हो, किसी बूढ़े की हो, कुछ भी हो, आप उम्र के आखिरी हिस्से में भी हो, आपको कोई चोट लगे तो आपको माँ ही याद आती है। तो माँ की हस्ती ऐसी है, तो माँ के प्यार का कोई नेमुल बदल हो भी नहीं सकता। और कुछ इतलात के मुताबिक नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान से बाहर गए थे, तो जब मामला तय हो रहे थे, तो उनमें शमीम अख्तर साहिबा का भी एक बड़ा अहम किरदार था अपने बेटे को बाहर भिजवाने के मामलात के अंदर, क्योंकि बहुत सारे लोग उनकी बात टाल नहीं सकते। तो ये बड़ी ख़ास खातून है। नवाज शरीफ साहब के जो वालिद थे मियाँ शरीफ, वो 1919 में पैदा हुए थे, 84 साल की उम्र में उनका इंतकाल हुआ था। तो मियाँ शरीफ साहब जो हैं वो एक मज़दूर हुआ करते थे, लेकिन जब उन्होंने इस खातून से शादी की, शमीम अख्तर साहिबा से, तो उनके ख़ानदान की और उन सब की किस्मत बदल गई। ये खातून एक ऐसी किस्मत लेकर आई कि जिस चीज़ को मियाँ शरीफ ने हाथ डाला उसमें वो आगे ही बढ़ते चले गए। यानी आप ये कह सकते हैं कि वो बेशक करप्शन की हो, बेशक दो नंबरी की हो, सारा कुछ किया हो, कुछ भी किया हो, लेकिन उन्होंने जिस चीज़ को हाथ लगाया उसमें उनको कामयाबी मिली। ये ख़ानदान आगे से आगे ही बढ़ता चला गया। जिस दिन ये खातून इस ख़ानदान में आई, इनको इस ख़ानदान की खुशबख्ती की अलामत कहा जाता था। और मियाँ शरीफ साहब और सारा ख़ानदान इस बात को मानता था कि शमीम अख्तर साहिबा, नवाज शरीफ साहब की वालदा, वो एक ऐसी खुशबख्त खातून है कि जब से वो इस ख़ानदान में आई ब्याह के, तब से इस ख़ानदान की काया पलट गई। ये मज़दूरों से बिजनेसमैन बन गए, इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बिजनेस एम्पायर्स खड़ी कर ली। उनका एक बेटा जो है वो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहा, दूसरा बेटा 3 दफ़ा पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का वज़ीर आला रहा। उनका बिजनेस एम्पायर पूरी दुनिया के अंदर फैल गया। वो बहुत आगे से आगे बढ़ते चले गए। ये खातून बड़ी खुदा तरस भी थी। इन्होंने अपने शौहर से कह के और उनके साथ मिलकर कुछ लोगों की इमदाद के लिए मंसूबे भी बनाए थे। और अब तो वो वैसे नहीं चल रहे, अब तो वहाँ भी लोग पैसा कमा रहे हैं। चाहे इत्तफाक अस्पताल है, चाहे शरीफ मेडिकल सिटी है, मुफ्त इलाज वाले, और वो जो मामला पहले हुआ करते थे एक दौर में, वो अब वहाँ पे नहीं है। बल्कि वहाँ पे अब बहुत ज़्यादा सख्ती हो गई है। बल्कि जो लोग उसको चला रहे हैं, वहाँ पे लोग शिकायत करते हैं कि जो मियाँ शरीफ साहब के दौर के अंदर जिस तरह से यहाँ पे लोगों का मुफ्त इलाज होता था, वैसे अब नहीं हो रहा। और जिस तरह पहले इमदाद की जाती थी, वैसे अब इमदाद नहीं की जा रही। तो ये एक खुशबख्ती की अलामत थी इस ख़ानदान के लिए। अब उनका इंतकाल हो गया है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। सवालात ये पैदा हो रहे हैं कि क्या अपने ख़ानदान की रवायत के बरक्स तदफीन जो है वो लंदन में की जाएगी? तो इसके इम्कानात बिल्कुल कम हैं। जो उनके ख़ानदान के सोर्सेज हैं मेरे, क्योंकि वहाँ ताल्लुकात हैं कुछ लोगों से, तो वहाँ से मुझे पता चला कि इसके बहुत कम चांसेस हैं कि शमीम अख्तर साहिबा की, नवाज शरीफ साहब की वालदा की तदफीन लंदन में की जाए। लेकिन अगर लंदन में की जाती है तो फिर शहबाज शरीफ साहब को, हमजा शहबाज साहब को और मरियम नवाज साहिबा को लंदन जाना पड़ेगा। और वो बड़े अरसे से कोशिश कर रहे हैं लंदन जाने की। क्या हुकूमत वक्त उनको इजाज़त दे देगी? तो इसका मैंने अपने तौर पे हुकूमती ज़राए से पता किया। वो कह रहे हैं जी हम इसके ऊपर कोई बात नहीं करेंगे, ये उनका एक ख़ानदानी मामला है, ये शरीफ ख़ानदान का अपना फ़ैसला है कि वो तदफीन कहाँ करना चाहते हैं, लंदन में, पाकिस्तान में, जहाँ चाहते हैं, ये उनका अपना फ़ैसला है। तो मैंने जो हुकूमती जिन लोगों से मेरी बात हुई, बड़े अहम लोगों से जो प्राइम मिनिस्टर के बहुत करीब हैं, मैंने उनसे ये भी पूछा कि क्या आप इजाज़त दे देंगे जो लोग पाकिस्तान में हैं या जिनके ऊपर केसेस हैं कि वो जाएं और जाके लंदन में अगर वहाँ पे शामिल होना चाहें तदफीन के अंदर, हालांकि इसके चांसेस बहुत कम हैं। तो उन्होंने साफ कहा, उन्होंने कहा जी हम इसके अंदर भी बात नहीं करेंगे। मैंने कहा जी क्यों नहीं करेंगे? उन्होंने कहा जी हम सिर्फ इसके ऊपर अफसोस करेंगे इस ख़ानदान के साथ, और किसी चीज़ के अंदर नहीं बोलेंगे। और हम इसलिए नहीं बोलेंगे कि ये उनका अपना फ़ैसला है। मैंने कहा जी देखें, जाने का फ़ैसला अगर वो करते हैं, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ या बाकी लोग, तो वो तो आपको इजाज़त देनी है। उन्होंने कहा नहीं, हम कोई इजाज़त देने वाले नहीं है। केसेस इदारों में हैं, अदालत में जाएं, इजाज़त लें, और जाना चाहते हैं जाएं, हमारा कोई इसके साथ ताल्लुक़ नहीं होगा। जब कोई चीज़ हमारे ज़िम्मे आएगी तो हम उसके ऊपर फैसला कर लेंगे। लेकिन ये मामलात अदालतों के और इदारों के हैं, हम इसको इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे।
یہ انہوں نے کہا، اور اس کے چانسز تو کم ہے کہ تدفین وہاں پہ ہو. اب زیادہ چانسز یہ ہیں کہ تدفین جو ہے وہ پاکستان میں ہوگی. نواز شریف صاحب کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ آپ برطانیہ میں رکیں، آپ پاکستان نہ جائیں. اب وہاں پہ کون کون ایسا ہے جو پاکستان میں جس کو ساتھ آنا ہے میت کے اور اس تدفین کے اندر شامل ہونا ہے؟ کیونکہ اس مرتبہ کوئی زبردستی روک نہیں رہا، سینیریو بالکل الٹا ہے. پرویز مشرف کے دور میں آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ ہمیں زبردستی جلا وطن کیا گیا تھا، واپس آنے نہیں دیا گیا، تو ہم اپنے والد کی جنازے کو کاندھا نہیں دے سکے، تدفین میں شامل نہیں ہو سکے. لیکن اب یہاں پہ ایک ایسی حکومت موجود ہے اور عدالتیں بھی بار بار کہہ رہی ہیں کہ آپ واپس آئیے. اب اگر آپ رکتے ہیں میاں نواز شریف صاحب یا ان کے دونوں بیٹے حسن نواز، حسین نواز، اسحاق ڈار صاحب، یا علی عمران شہباز شریف صاحب کے داماد ہیں، یا سلمان شہباز جو پوتے ہیں شمیم اختر صاحبہ کے، یا دیگر لوگ خاندان کے، اگر وہ لوگ وہاں برطانیہ میں رکتے ہیں تو وہ اب اپنی مرضی سے رکیں گے. ان کے اوپر کوئی ایسا دباؤ نہیں ہے کہ آپ کے لیے پاکستان کی فلائٹس بند ہیں یا آپ کو ہم پاکستان آنے نہیں دیں گے. پاکستان کے اندر تدفین کی صورت میں وہ آتے ہیں تو یہ ان کی اپنی چوائس ہے، وہ نہیں آتے تو یہ ان کی اپنی چوائس ہے. اگر وہ نہیں آتے تو پھر جو وہ پہلے کہتے رہے ہیں کہ ہمیں تدفین میں شامل نہیں ہونے دیا جاتا، وہ نیریٹو ان کا ختم ہو جائے گا. اس کے اوپر پھر وہ کبھی بات نہیں کر پائیں گے کہ ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، دوبارہ نہیں کہہ پائیں گے. اور اگر تو وہ واپس آ جاتے ہیں تو پھر ایک نئی طرح کی صورتحال پیدا ہو جائے گی، کیونکہ پاکستان کے اداروں میں، پاکستان کی عدالتوں میں یہ سارے لوگ اشتہاری ہیں. اسحاق ڈار صاحب بھی، نواز شریف صاحب بھی، اور سلمان شہباز صاحب بھی، حسن اور حسین نواز جو دونوں نواز شریف صاحب کے صاحبزادے ہیں وہ دونوں بھی، علی عمران بھی، اور دیگر کچھ اور لوگ ہیں شہباز شریف صاحب کے اور نواز شریف صاحب کے خاندان کے. یہ لوگ مطلوب ہیں عدالتوں کو اور اداروں کو. اب اگر یہ واپس آتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ سب سے بڑا سوال. دیکھیے، زیادہ چانسز یہ ہیں کہ شمیم اختر صاحبہ کی میت جو ہے وہ پاکستان میں آئے گی اور تدفین پاکستان میں ہوگی، ان کے قاعدے کے مطابق جو خاندانی قاعدہ ہے. اب اگر پاکستان میں تدفین ہو رہی ہے تو یہاں مریم نواز موجود ہیں، شہباز شریف موجود ہیں، حمزہ شہباز موجود ہیں، اور باقی لوگوں کو باہر سے آنے میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہے. وہ نہیں آتے تو ان پہ تنقید ہو سکتی ہے، اور وہ جو پہلے وہ یہ کہتے رہتے ہیں بار بار کہ ہمیں جلا وطن کیا گیا، ہمیں واپس نہیں آنے دیا گیا، تدفین میں شامل نہیں ہونے دیا گیا، وہ دوبارہ یہ بات نہیں کر سکیں گے کہ ہمارے اوپر ظلم کیا گیا، ہمیں روکا گیا. یہ ان کی چوائس ہے، وہ آئیں یا نہ آئیں. اچھا، اگر وہ آ جاتے ہیں پاکستان میں تو یہ ایک بڑی عجیب صورتحال ہے. سلمان شہباز وہ ہیں جن کو زبردستی باہر رکھا ہوا ہے شہباز شریف صاحب نے، کیونکہ وہ اگر پکڑے جاتے ہیں تو سارا کا سارا معاملہ ریزالو ہو جاتا ہے کرپشن کا. ادارے صرف اس ایک آدمی کو پکڑنا چاہتے ہیں شہباز شریف صاحب کے تمام کیسز میں، حمزہ شہباز کے تمام کیسز میں. تو کیا وہ آئیں گے؟ نواز شریف صاحب ادارے ان کو ڈھونڈ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ آپ آ کے گرفتاری دیں. جو حسن اور حسین نواز ہیں یا اسحاق ڈار ہیں، وہ ان کیسز کے اندر بہت اہم ہیں، جو کیسز نواز شریف صاحب پہ، مریم نواز صاحبہ پہ چل رہے ہیں. تو اب یہ بہت عجیب صورتحال پیدا ہو گئی ہے. اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو ان کی گرفتاری ہو جائے گی، اور اگر وہ پاکستان نہیں آتے تو پھر وہ گرفتاری سے تو بچ جائیں گے، لیکن یہ ایک اور ایسی صورتحال ہوگی جس کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا. ابھی یہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو میں کہنا نہیں چاہ رہا. معاملہ یہ ہے کہ حکومت سے جب میں نے یہ پوچھا، اپنے سورسز سے میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ان کو گرفتار کریں گے اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو انہوں نے کہا جی وہ تو قانون جانے اور قانون کا کام جانے، ہماری یہ خواہش ایک الگ ہے کہ احتساب ہونا چاہیے، لوگ گرفتار ہونے چاہیے. میاں صاحب باہر سیاست کرتے ہیں تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ میاں صاحب ادھر آ کے گرفتاری دیں، پھر آگے سیاست کریں. آپ بھاگے ہوئے ہیں. وہ پالیٹکس کرتے ہیں، ہم بھی پالیٹکس کر دیتے ہیں. وہ اداروں کو گالیاں دیتے ہیں، ہم حکومت میں بیٹھے ہم نے اداروں کو پروٹیکٹ کرنا ہے تو ہم جواب دے دیتے ہیں. لیکن ہماری اور میاں نواز شریف کی دشمنی کوئی نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں. اگر میاں صاحب واپس آتے ہیں تو تب بھی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ان کو گرفتار کر لیں. ہاں، جن اداروں کو ان کی تلاش ہے، جن عدالتوں سے وہ اشتہاری ہیں، وہ ان سے رابطہ کر لیں. اگر وہاں ان کو کوئی ریلیف مل جاتا ہے تو وہ جانے اور ان کا کام جانے. یہ حکومت نے کہا ہے، اور وہاں ریلیف کوئی ملنا نہیں، اس لیے کہ کیسز بڑے سیدھے ہیں. اگر آپ پاکستان میں ایک عام آدمی کے لحاظ سے دیکھیں تو اتنا ہی ریلیف ہوتا ہے کہ آپ نماز جنازہ میں شرکت کریں اور اس کے بعد واپس آپ جیل چلے جائیں. تو کیا نواز شریف صاحب واپس آنے کا رسک لیں گے؟ ایک بہت بڑا سوال ہے. اگر میاں نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں اور تدفین کے بعد گرفتار ہو جاتے ہیں
تو اس کے پاکستان کی سیاست پہ کیا اثرات ہوں گے اس کے اوپر ہم بعد میں بات کریں گے، اور تب بات کریں گے جب میاں صاحب واپس آنے کا فیصلہ کریں گے، کیونکہ اس کے بڑے گہرے اثرات ہوں گے، اس بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے۔ لیکن اس وقت اس سارے خاندان کے ساتھ ہماری ہمدردی ہے، بڑا مشکل وقت ہے، پہلے ہی کیسز کا سامنا کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ اشتہاری ہو چکے ہیں، جو لوگ پاکستان میں ان کے لیے بھی سیاست مشکل ہو رہی ہے، اپنی پارٹی کے اندر سے بھی تنقید آ رہی ہے، لیکن یہ کیونکہ ان کا ایک خالصتاً خاندانی معاملہ ہے، اور ایک حکومتی شخصیت نے مجھے یہاں تک بتایا کہ دیکھیں ہم اس پہ پولیٹکس نہیں کرنا چاہتے، اگر پی ایم ایل این کرے بھی تو ہم نہیں کریں گے، کیونکہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں انہوں نے کلیم کیا کہ ان کو 1 گھنٹہ اور 20 منٹ پہلے پتہ تھا کہ ان کی دادی کا انتقال ہو گیا، لیکن وہ جلسہ گاہ میں موجود رہیں اور وہ تقریر کرنا چاہتی تھیں۔ یہ مجھے ایک حکومتی شخصیت نے بتایا، کیونکہ ٹیلی ویژن پہ پہلے چل چکا تھا، حکومت کے پاس یہ انفارمیشن پہلے سے موجود تھی، لیکن مریم نواز صاحبہ اس وقت وہاں پہ موجود تھیں، اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے جیمرز کا کہا ان کو کہ جیمرز ہوتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی جیمرز ایسے نہیں ہوتے کہ آپ کو پیغامات بھی موصول نہ ہوں، تو ہم بھی سارا دن جیمرز کے اندر رہتے ہیں لیکن پیغامات آپ کو موصول ہوتے رہتے ہیں، یہ صرف آپ کی کال کی کنیکٹیوٹی کے اندر پرابلم آتی ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ کو جب پتہ تھا، اس کے باوجود انہوں نے یہ پلان کیا تھا کہ شاید وہ آج تقریر کریں گی، لیکن بعد میں انہوں نے پارٹی کے لوگوں نے ان کو بتایا کہ یہ مناسب نہیں ہے، تو آپ یہاں سے موو کر جائیں، تو پھر وہ پشاور سے موو کر گئی تھیں۔ تو اب یہ بڑے بڑے سوالات ہیں، یہ ایک ٹیسٹ ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کیا نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں، باقی لوگ واپس آتے ہیں اور پھر واپس چلے جاتے ہیں باہر، یا ایسا نہیں ہوگا۔ اب یہ ٹیسٹ کس کس کا ہے؟ پاکستان کی عدلیہ کا ایک ٹیسٹ ہے کہ کیا وہ پاکستان کی اشرافیہ اور عام آدمی کے ساتھ ایک جیسا سلوک کر رہی ہے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ٹیسٹ ہے کہ کیا واقعی وہ ڈیل کر چکے ہیں، یا وہ ڈیل دے رہے ہیں، یا ان کا اس سارے سے کوئی تعلق تھا، سیاست کے اندر وہ اپنا رول پلے کر رہے ہیں۔ حکومت کے لیے بھی ایک ٹیسٹ ہے کہ حکومت اس میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتی ہے، یا اس معاملے کو کتنی سنجیدگی سے اور کتنے اچھے طریقے سے ہینڈل کرتی ہے۔ حکومت کا ٹیسٹ ہے، دیکھنا یہ کہ عمران خان صاحب کی حکومت کیا فیصلہ کرتی ہے اور ان کے لوگ ان کو کیا مشورہ دیتے ہیں۔ یہ بڑا حساس معاملہ ہے، کیونکہ کسی کی والدہ کا انتقال ہو تو پھر ان کے جذبات کچھ اور ہوتے ہیں، تو آپ ان کو کتنا ریلیف دے سکتے ہیں، کس طریقے سے ساری چیز کو مینج کر سکتے ہیں، اس پہ نظر رکھنی پڑے گی۔ ہو سکتا ہے کہ اس ایشو سے جڑے دیگر معاملات کے اوپر ہمیں دیگر مزید ویلاگز کرنے پڑیں، تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔